अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे भाइयों, आप सभी के लिए अल्लाह के दो बहुत बड़े करिश्मे लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे और यकीन हो जाएगा आपको कि यकीनन अल्लाह हर शय के ऊपर कादिर है, वो जो चाहे यकीनन कर सकता है। मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो के अंदर ऐसी बातें बताने वाला हूँ जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपके दिल के अंदर अल्लाह के लिए और मोहब्बत बढ़ जाएगी। मेरे प्यारे भाइयों, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत वीडियो होने वाली है, इसलिए मुसलमान भाइयों से गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिए। मेरे प्यारे भाइयों, दोनों ही करिश्मे बताने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। फेसबुक, व्हाट्सएप, भाई बहन, निजापुर से जहाँ तक हो सके वहाँ तक। मेरे प्यारे भाइयों, आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि वीडियो शुरू करने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे भाइयों, आप सभी को ये बात बहुत अच्छे से मालूम होगी और जो सुन्नी भाई हैं वो यकीनन इस बात को बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से जानते होंगे कि ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता। मेरे प्यारे भाइयों, जो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं, अल्लाह ताला उनका जिस्म यकीनन कब्र के कीड़ों के लिए हराम कर देता है। यही अल्लाह के महबूब बंदों की शान है। यकीनन मेरे प्यारे भाइयों, हमारे यही अकीदा है कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले जितने भी अल्लाह के वली हैं वो यकीनन अपनी कब्रों के अंदर जिंदा हैं और साथ ही साथ हमारा ये अकीदा है कि हमारे आका भी जिंदा हैं। मेरे प्यारे भाइयों, जिसके लिए अल्लाह ताला ने इस पूरी कायनात को बनाया, आप खुद सोचिए, तसव्वुर कीजिए, जिनके सदके में कब्र के कीड़ों को बनाया गया हो, उनके क्या मजाल, उनकी क्या हैसियत हो, हमारे आका के जिस्म का बाल भी बाकी कर सकें। और मेरे प्यारे भाइयों, जो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं वो यकीनन कब्र के अंदर भी अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह ताला उन तक रिज़्क पहुंचाता है। तो मेरे प्यारे भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते होंगे, पाकिस्तान का एक चैनल है जिसका नाम मदनी चैनल है। ये बहुत ही मशहूर चैनल है और जो भी अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते होंगे और जो भी दावत इस्लाम से ताल्लुक़ रखते होंगे उन सभी को इस चैनल के बारे में मालूम होगा। मेरे प्यारे भाइयों, उस चैनल के ऊपर एक प्रोग्राम आता था, एक नाटक आता था जिसका नाम ज़ियारत मुक़द्दसा था, जिस प्रोग्राम के अंदर मुक़द्दस ज़ियारत करवाई जाती थी, यानी औलिया किराम, सहाबाए किराम और अल्लाह के नबी की बारगाहों की ज़ियारत करवाई जाती थी। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये जो प्रोग्राम था बहुत ही ज़्यादा मशहूर हुआ। आपको बता दूं, मदनी चैनल का जो काफिला था वो एक सहाबाए किराम की बारगाह में पहुंचा। मेरे प्यारे भाइयों, उस जगह की उन्होंने वीडियोग्राफी की और मैं आपको बता देना चाहता हूँ वहाँ जो देखने को मिला वो बड़ा ही हैरान कुन था। मेरे प्यारे भाइयों, हो सकता है आपको मेरी बात झूठी लगे, लेकिन मैं आपको बता दूं इसी चैनल के द्वारा यकीनन वो वीडियो अपलोड किया गया जिसके अंदर उन्होंने खुद इस बात की तस्दीक की। जिस प्रोग्राम में मदनी चैनल वालों ने खुद ये बात बोली कि जब हम पहुँचे सहाबाए किराम की बारगाह में, यानी जब हम पहुँचे हज़रत अबू शैबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में, जब हम वहाँ पर दुआ मांग रहे थे तो हमारे कैमरे ने वो चीज़ रिकॉर्ड की जिसको सुनकर यकीनन बड़ी हैरानी होती है, जिसको देखकर यकीनन बड़ी हैरानी होती है। और यकीनन इस वीडियो के ज़रिए हमें इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाता है कि यकीनन अल्लाह के जो महबूब बंदे होते हैं वो अपनी कब्रों के अंदर ज़िंदा होते हैं और ये बहुत बड़ा सबूत देखने को मिला। मेरे प्यारे भाइयों, मैं आपको वीडियो तो नहीं दिखा सकता हूँ, यानी ये जो कब्र मुबारक है हज़रत अबू शैबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की है और इन्हीं का मज़ार इस तरीके से हिलने लगा था जिसको देखकर यकीनन बड़ी हैरानी होती है। यानी मदनी चैनल वाले जो थे, जो मदनी काफिला था, वो अल्लाह के सामने हाथ फैलाकर दुआएं मांग रहे थे। जब तक मदनी चैनल वाले दुआएं मांगते रहे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते रहे, मेरे प्यारे भाइयों, तब तक यकीनन वो कब्र हिलती रही। आप सोच लीजिए यकीनन कितनी हैरानी वाली बात है। यकीनन कहीं ना कहीं ये अल्लाह का करिश्मा है, अल्लाह अपने जाहिर होने को दिखा रहा है कि मैं मरने के बाद यकीनन अपने महबूब बंदों को बचा लेता हूँ। तो मेरे प्यारे भाइयों, हो सकता है आपको मेरी इस बात के ऊपर यकीन ना आए, इसलिए मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप मदनी चैनल के ऊपर जाइएगा और इस वीडियो को तलाश कीजिएगा जिसका मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। इस वीडियो को जाकर अपनी आंखों से देखिए, यकीन हो जाएगा आपको कि यकीनन ये बात जो है वो बिल्कुल सच है। तो मेरे प्यारे भाइयों, यकीनन ये अल्लाह के महबूब बंदों की शान है। तो जो नबी के गुस्ताख जो ये बात कहते हैं कि आग का कब्र के अंदर जिंदा नहीं है, तो मेरे प्यारे भाइयों, उन सभी के लिए ये जिंदा मिसाल है। हो सके तो इस वीडियो को देखने के बाद तौबा कर लीजिए, क्योंकि मेरे प्यारे भाइयों, जिस अकीदे पे आप चल रहे हैं यकीनन वो आपको जहन्नुम में ले जा सकता है। जो हमारे नबी को माज़अल्लाह मुर्दा समझे, यकीनन उसका ठिकाना भी यकीनन जहन्नुम ही होगा। यह बात आप कान खोल कर सुन लीजिए। साथ ही साथ मेरे प्यारे भाइयों, आपको मैं एक और अल्लाह का बहुत बड़ा करिश्मा बता दूं तो ये जो वाकया गुजरा ये अभी हाल में ही गुजरा है। आपको बता दूं, मैं इस बात की तस्दीक नहीं करूंगा, मैं ये बात बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा कि ये बात सच है या झूठ है।
ہے۔ اللہ عالم یہ بات سچ بھی ہو سکتی ہے یا پھر کسی نے افواہ پھیلا دی ہو۔ آپ کو بتا دوں 50 سے بھی زیادہ یوٹیوب چینل والوں نے اس واقعے کو اپلوڈ کیا ہے اور ابھی حال میں ہی اپلوڈ کیا ہے، تو مجھے لگا کہ آپ کو یہ بات بتانی چاہیے۔ میرے پیارے بھائیوں، یقیناً اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے، لیکن میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جس جگہ کا میں واقعہ سنانے والا ہوں، اگر اس علاقے کا کوئی ویڈیو دیکھ رہا ہے ہمارا، تو یقیناً آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ یہ واقعہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میں آپ سبھی کو بتا دوں جو واقعہ سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کا ایک شہر ہے جس کا نام ہے شکرکر۔ آپ کو بتا دوں وہاں ایک بڑا ہی عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے، یعنی میرے پیارے بھائیوں ایک مزہ نام کا مستری جس کو کرنٹ نے پکڑ لیا، یعنی اس کو کرنٹ لگ گیا۔ اور آپ کو بتا دوں جب ڈاکٹر کے پاس اس شخص کو لے کر گئے تو ڈاکٹر نے جب اس کو چیک کیا تو معلوم یہ پڑا کہ اس کی سانسیں بھی رک چکی ہیں، اس کی دھڑکنیں بھی رک چکی ہیں، یعنی اس کی موت واقع ہو چکی ہے، یعنی اس کا انتقال ہو چکا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں جب یہ بات کنفرم کر دی ڈاکٹر نے کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے تو اس آدمی کو گھر لے کر آیا گیا، اس کو نہلایا گیا اور میرے پیارے بھائیوں دفنانے کی تیاری ہونے لگی۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں جب دفنانے کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو کسی نے یہ بات بولی کہ اب کوئی رشتہ دار آ رہا ہے ان کا بہت ہی خاص جو ان کا چہرہ دیکھنا چاہتا ہے، اسی لیے 10 منٹ کے لیے ان کو نہ دفنایا جائے، ان کا انتظار کیا جائے۔ میرے پیارے بھائیوں بہت ہی حیرانی والی بات سامنے آئی یہ کہ 10 منٹ ابھی ہوئے نہیں تھے کہ اس لڑکے کے چہرے کے اوپر، اس آدمی کے چہرے کے اوپر جس کا انتقال ہو گیا تھا، اس کے چہرے کے اوپر پسینہ آنے لگا۔ لوگوں نے جب اس چیز کو دیکھا کہ اس آدمی کے اوپر جو یقیناً اب مر چکا ہے اس کے چہرے کے اوپر پسینہ آ رہا ہے تو یقیناً بڑی حیرانی ہوئی اس بات کو لے کر ان کو، کیونکہ مرنے کے بعد کسی کے چہرے کے اوپر پسینہ نہیں آتا ہے۔ تو لوگوں نے جب اس چیز کو چیک کیا تو ان کو معلوم پڑا کہ یہ زندہ ہے، تو میرے پیارے بھائیوں فوراً ہی اس شخص کو ہاسپٹل لے کر جایا گیا۔ میرے پیارے بھائیوں اس کے آگے مجھے یہ بات تو نہیں معلوم کہ اس کے بعد کیا ہوا، اور میرے پیارے بھائیوں یہ بات بھی پکی ہے کہ مرنے کے بعد یقیناً کوئی زندہ نہیں ہوتا ہے، لیکن میرے پیارے بھائیوں اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے اور وہ یقیناً ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا۔ اور میرے پیارے بھائیوں آپ سبھی کو وہ واقعہ بھی یاد ہوگا، یعنی حضرت عزیر علیہ السلام کا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو 100 سال کے لیے موت دی تھی، اور جب وہ ہوش میں آئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ بات پوچھی تھی کہ تم کتنی دیر سوئے ہو، تو عزیر علیہ السلام نے یہ بات بولی کہ میں صبح سویا تھا، تھوڑا لمبا سو گیا، یعنی عصر میں اٹھاؤں۔ تو میرے پیارے بھائیوں اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا ارشاد باری ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی عزیر علیہ السلام کو 100 سال بعد اٹھایا گیا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں آپ دیکھ لیجئے کہ عزیر علیہ السلام کو بھی موت واقع ہو چکی تھی، لیکن اللہ جسے چاہے یقیناً زندگی دوبارہ دے سکتا ہے، یہ اللہ کی شان میں شامل ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ دکھانا چاہتا ہے کہ میں ہر شے کے اوپر قادر ہوں۔ تو میرے پیارے بھائیوں یقیناً یہ اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہے کہ وہ جو شخص تھا جس کو موت آ چکی تھی وہ یقیناً زندہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں ہمیشہ دکھاتا رہتا ہے ہم لوگوں کو تاکہ ہم اس کے قریب آ سکیں۔ میرے پیارے بھائیوں جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ بات بتا دی کہ مجھے اس بارے میں کنفرم نہیں ہے کہ یہ جو بات ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، لیکن جو بات سامنے آئی وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اگر آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ میرے پیارے بھائیوں اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا اور ہر مسلمان بھائی تک پہنچا دیجیے گا۔ تو میرے پیارے بھائیوں جاتے جاتے آخر میں یہی بات کہنا چاہوں گا کہ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، یعنی 10 سال بعد 20 سال بعد کئی 600 سال بعد بھی یقیناً ایسے ایسے اللہ کے محبوب بندے ہیں جن کی قبر یقیناً باہر آ گئی، جن کا چہرہ دیکھنے کے بعد یہی معلوم ہوتا تھا کہ جیسے آج جن کو دفنایا گیا ہے جو رونق ان کے چہرے کے اوپر ہوتی تھی جیسے کہ یقیناً آج ہی ان کا انتقال ہوا۔ تو یقیناً اللہ بچانے والا ہے اور یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو بچاتا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل آئی لو مدینہ کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجئے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے، خوشی رہے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔